नाज़रीन आदाब। 17 दिसंबर 2022 मुताबिक 22 जमादिल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुस्से रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। कांग्रेस के साबिक सदर और रुकन पार्लियामेंट राहुल गांधी 3 माह से भारत जोड़ो यात्रा पर हैं। यात्रा के 100 दिन मुकम्मल होने पर उन्होंने राजस्थान के दारुल हुकूमत जयपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और यात्रा समेत कई मसाइल पर सहाफियों के सवालात के जवाब दिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि चीन मुसलसल जंग की तैयारी कर रहा है, जबकि हुकूमत इसे समझने के बजाय सो रही है। उन्होंने कहा कि मुल्क में भाईचारा है, लेकिन नफरत ऊपर से फैलाई जा रही है। इस यात्रा का मकसद नफरत को मिटाना है। भारतीय जनता पार्टी ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी से मुतालिक पाकिस्तान के वजीर खारजा बिलावल भुट्टो के मुतनाज़ बयान पर मुल्क भर में धरना मुजाहरा करने का ऐलान किया है। यह एहतजाजी मुजाहरे मुल्क की तमाम रियासतों की राजधानियों में होंगे। बीजेपी कारकुनान पाकिस्तान और पाकिस्तानी वजीर खारजा का पुतला जलाकर उनके शर्मनाक बयान की शदीद मजम्मत करेंगे। यूपी में बिजली चोरी के 9 मुकदमात में 2-2 साल यानी कुल 18 साल की सजा भुगत रहे एक शख्स को सुप्रीम कोर्ट ने रिहा कर दिया है। अदालत उज़्मा ने शख्सी आज़ादी और बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को रिहाई की बुनियाद करार दिया और कहा कि अगर हम ज़ाती आज़ादी के मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे तो इंसाफ की तनज़्ज़ुली होगी। बजरंग दल और उससे वाबस्ता कुछ तंजीमों के कारकुनान ज्योति टाकीज़ इलाके में जमा हुए और पठान की मुखालिफत के अलावा शाहरुख खान और अदाकारा दीपिका के खिलाफ नारे लगाए। उनका कहना था कि फिल्म पर पाबंदी लगाई जाए, वरना वो उसे यहाँ नुमाइश की इजाजत नहीं देंगे। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि आज भी ज़राअत रियासत की एक बड़ी आबादी का जरिए माश है। रियासत की ज़रख़ेज़ ज़मीन और वाफिर आबी वसाइल काश्तकारी के इम्कानात को मज़ीद बढ़ाते हैं। वज़ीर आला आज यहाँ लोक भवन ऑडिटोरियम में उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए मुंतखब किए गए 431 सीनियर तकनीकी मुआविनीन के तकर्रुरी ख़त तक़सीम प्रोग्राम में अपने ख़यालात का इजहार कर रहे थे। रियासत में रोज़गार मिशन के तहत 9 मुंतखब सीनियर तकनीकी मुआविनीन को मुबारकबाद देते हुए वज़ीर आला ने कहा कि आपके पास अच्छी डिग्री के साथ साथ अच्छा तजुर्बा भी है। रियासत में 6 ज़राई यूनिवर्सिटियां वाक़ हैं और उनके जरिए मुल्क और रियासत को अच्छे ज़राई ग्रेजुएट्स मिल रहे हैं। अंग्रेजों के दौर में बनाया गया 109 साल पुराना पक्का पुल कितना मजबूत है, इसकी 4 मुख्तलिफ तकनीकों से तहकीक की जा रही है। इसकी रिपोर्ट आने में 10 दिन लगेंगे, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में जांच रिपोर्ट आने के बाद पुल को भारी गाड़ियों के लिए बंद भी किया जा सकता है। 30-30 क्विंटल मलबे से लदे 4 ट्रक जुमे को पुल पर 24 घंटों के लिए खड़े किए गए हैं, ताकि यह मालूम किया जा सके कि पुल कितना वजन बर्दाश्त कर सकता है। इसकी जांच के लिए एक मशीन भी लगाई गई है। बताया गया है कि पुल की मजबूती को 4 मुख्तलिफ तकनीकों से जांचा जा रहा है, जिसमें लोड टेस्ट, कोर टेस्ट, कीपो टेस्ट और अपवे टेक्नोलॉजी शामिल है। पुल में इस्तेमाल होने वाला तामीराती सामान अब किस हालत में है, इसकी भी छानबीन की जा रही है। बेगम फिश 2022 के सरमाई एडिशन का एहतमाम सलीमपुर हाउस कैसरबाग में किया गया, जहां लखनऊ की डिविजनल कमिश्नर डॉक्टर रोशन जैकब ने मेले का इफ्तिताह किया। पद्मश्री मुजफ्फर अली के साथ बातचीत में डॉक्टर जैकब ने मुजफ्फर अली की किताब पर गुफ्तगू भी की। मुजफ्फर अली ने अपनी सवाने उम्री में उन तमाम शहरों का जिक्र किया है जहां उन्होंने अपनी जिंदगी गुजारी और कुछ नया सीखा। उन्होंने अपने फिल्मी सफर के बारे में भी बताया और रोशन जैकब के कई सवालात के जवाब दिए जो कमिश्नर साहिबा ने किताब पढ़ने के बाद पूछे थे। बात हाथ की महारत से गंगा और जमनी के मुश्तरका वर्षे तक पहुंच गई। मुजफ्फर अली ने कहा कि अमीरुद्दौला लाइब्रेरी की हालत देखकर अफसोस होता है, क्योंकि उनके वालिद ने उन्हें बेशुमार किताबें दी थी। कमिश्नर जैकब ने इस मौजू पर कहा कि इंतजामिया इस पर आवाम के साथ मिलकर काम करेगी। एसआई भर्ती इम्तिहान 2021 में बड़ा फ्रॉड सामने आया है। ये जालसाजी गोरखपुर के न्यू सर्वोदय ऑनलाइन सेंटर में की गई। पुलिस ने यूपी पुलिस रिक्रूटमेंट एंड प्रमोशन बोर्ड के एसपी की तहरीर पर 11 लोगों के खिलाफ जालसाजी, जाली दस्तावेजात की तैयारी, साजिश और आईटी एक्ट का मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करने के साथ ही 3 मुलजिमान को गिरफ्तार भी कर लिया है, जबकि दीगर मुलजिमान की तलाश में छापे मारे जा रहे हैं। डीसीपी मध्य अपर्णा रजत कौशिक के मुताबिक यूपी पुलिस रिक्रूटमेंट एंड प्रमोशन बोर्ड के एसपी हफीजुर रहमान ने तहरीर दी, जिसमें एसआई भर्ती 2020-21 में जाली तरीके से नौजवानों को नौकरियां फराहम करने वाले गैंग के बारे में मालूमात दी गई हैं। अब तक 4 दर्जन यानी 48 अर्जियां इलाहाबाद हाई कोर्ट और लखनऊ बेंच में शहरी तरक्याती महकमे की जानिब से बल्दियाती इंतखाबात के लिए जारी करदा आर्जी रिजर्वेशन के खिलाफ दायर की गई हैं।
ایسے میں بلدیاتی انتخابات کا نوٹیفیکیشن ملتوی ہونے کا بھی امکان پیدا ہو گیا ہے۔ فی الحال سیاسی جماعتوں، شہری ترقیات کے عہدیداروں اور بلدیاتی انتخاب میں حصہ لینے کے خواہش مند دعوے داروں کی نظریں ہائی کورٹ میں 20 دسمبر کو ہونے والی سماعت پر لگی ہوئی ہیں۔ اگر 20 دسمبر کو ہائی کورٹ میں حکومت کے حق میں فیصلہ آتا ہے تو 22 سے 24 دسمبر کے درمیان بلدیاتی انتخابات کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جا سکتا ہے، اور اگر فیصلہ درخواست گزاروں کے حق میں آتا ہے تو الیکشن کا نوٹیفیکیشن تقریباً 15 سے 20 دن تک کے لیے ملتوی کیا جا سکتا ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق بنجامن نتن یاہو نے کہا ہے کہ سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان امن معاہدہ اسرائیل فلسطین تنازعہ کا حل ہوگا۔ مسٹر نتن یاہو نے تجویز پیش کی کہ فلسطینی رہنماؤں کے ساتھ براہ راست بات چیت کرنے کے بجائے سال 2020 کے ابراہم معاہدے میں ہونے والی پیش رفت میں توسیع کرنا ہوگی، اور یہ اسرائیل، متحدہ عرب امارات اور بحرین اور دیگر عرب ریاستوں کے لیے امن کا ایک زیادہ مؤثر راستہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ میرے خیال میں یہ بالآخر ایک فلسطین اسرائیل امن کو آسان بنائے گا، مجھے اس پر بھروسہ ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنعانی نے انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے بہانے ایران کے خلاف اقوام متحدہ میں منظور ہونے والی قرارداد کو غیر قانونی اور غیر معتبر قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ یہ قرارداد اس کو پیش کرنے والے ممالک کے دوغلے رویے اور منافقت کا ثبوت ہے جو غیر قانونی اور بے اعتبار ہے۔ یہ قرارداد کینیڈا، یورپی ممالک اور صہیونی حکومت کی طرف سے پیش کی گئی تھی۔ ناصر کنعانی نے مزید کہا کہ اس قرارداد کو پیش کرنے والے ممالک بین الاقوامی اداروں کو ایران پر دباؤ ڈالنے کے لیے ایک آلے کے طور پر استعمال کرتے ہیں، اور یہ قرارداد ان اداروں سے ناجائز فائدہ اٹھانے اور انسانی حقوق کے بہانے اپنے سیاسی مقصد کی تکمیل کرنے کی ایک روشن مثال ہے۔ ترکیہ میں بم حملے کے بعد کردوں کی اکثریت والے علاقے میں بے امنی اور پرتشدد واقعات کی نئی لہر جنم لینے کے خدشات سر اٹھانے لگے ہیں۔ مقامی گورنر کے دفتر کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ دیار باقر شہر کے قریب ہونے والے حملے میں 8 پولیس اہلکار اور ایک عام شہری زخمی ہوا ہے۔ ٹیلی ویژن فوٹیج میں دھماکے سے متاثرہ سفید بس کو ملبے سے بھرے روڈ پر دیکھا گیا۔ فوٹیج میں بم سے متاثرہ ایک چھوٹی گاڑی کو بھی دیکھا گیا۔ تاحال کسی گروپ نے حملے کی ذمہ داری قبول کرنے کا کوئی دعویٰ نہیں کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے پاکستان میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بحالی کے کاموں کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ ہماری اولین ترجیح ان علاقوں کی تعمیر نو ہے جہاں سیلاب کے باعث انسان بنیادی سہولیات سے بھی محروم ہو گئے ہیں۔ اقوام متحدہ میں G77 وزارتی کانفرنس میں سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے پاکستان کی طرف سے G77 اور چین کی خصوصی وزارتی کانفرنس بلانے کے بروقت اقدام کو بھی سراہا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی بھی اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل سے ملاقات ہوئی، جس میں انہوں نے پاکستان کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں جاری انسانی امدادی کاموں کے ساتھ ساتھ طویل مدتی بحالی اور تعمیر نو کے لیے مکمل حمایت اور تعاون کا اعادہ کیا۔ ورلڈ بینک نے کہا ہے کہ ہوا کی سمت کی بنیاد پر جنوبی ایشیا میں فضائی آلودگی کی بڑی مقدار ایک ملک سے دوسرے ملک میں جاتی ہے۔ فضائی آلودگی سے متاثرہ دنیا کے 10 بدترین شہروں میں سے 9 شہر جنوبی ایشیا میں ہیں۔ رپورٹ کے مطابق شمال مغرب سے جنوب مشرق کی جانب چلنے والی ہوا کے زیر اثر بھارتی ریاست پنجاب میں فضائی آلودگی کا 30% حصہ پاکستان کے صوبے پنجاب سے آتا ہے، اور اسی طرح سے بنگلہ دیش کے بڑے شہروں میں اوسطاً 30% فضائی آلودگی پیدا ہوتی ہے جو بھارت پہنچتی ہے۔ اس مضر صحت آلودگی کے باعث ہر سال پورے خطے میں 20 لاکھ اموات ہوتی ہیں، اور اس کے معیشت پر بھی بھاری اثرات پڑتے ہیں۔